अस्सलाम वालेकुम जी। बड़ी इंटरेस्टिंग गेम हो रही है पाकिस्तान के अंदर कि इमरान खान साहब को लाया जाता है और उसका मकसद ये होता है कि इस मुल्क को कमज़ोर रखना है और इतना कमज़ोर रखना है कि ये हमारे ही काबिल रहे और लोगों की तवज्जो इस बात पर रहे कि इन लोगों ने बचाया हुआ है, इस ग्रुप ने बचाया हुआ है। अदरवाइज जो है ना, बाहर से कोई आएगा पाकिस्तानियों को उठा के ले जाएगा। इस मुल्क की सलामती इनकी वजह से है और वो फिर कोई प्रोजेक्ट लेके आते हैं, उसमें कामयाबी नहीं बल्कि इंतहा की कामयाबी हासिल करते हैं। जबकि इमरान खान साहब जब आते हैं तो वो दो तरफ से इंस्ट्रक्शंस लेते हैं। एक तो वो उनको बताया जाता है कि जनाब ये आपको हेल्प करेंगे, तो वो उनकी इंस्ट्रक्शंस पे कि इलेक्शन कैसे करना है, बंदे कैसे इकट्ठे करने हैं, इंतखाबात में खड़ा कौन होगा, और चलते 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 यानी कि पूरी उनको बिसात बिछा के दी जाती है। और दूसरी तरफ उनको भेजने वाले ये भी बताते हैं कि ये सब लोग जो है ना हमारे सामने बिल्कुल फारिग हैं और इन लोगों का माल मत्ता सारा मामला जो है ना उसका कंट्रोल हमारे हाथ में है, उनके एविडेंसेस हमारे हाथ में है और हम जब चाहें इनको काबू करके रखें, जो कहेंगे ये वो करेंगे। और फिर उसके साथ साथ हमें नज़र आता है कि जिन्होंने रहमते बाबे और जो जिरगा करने वाले जो लोग हैं उनकी भी बारे में ये कहा जाता है कि इसके बारे में आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाएं, कोई मसला नहीं है। अच्छा, फिर खान साहब को ना एक जो टीम होती है उनमें से वो बड़ा जो लोकल टीम होती है जिसको हम आप कह लें कि गुलाबी टीम जो होती है, उसके साथ मैच दिलवाया जाता है कि जी ये आपको जो है ना फैसिलिटेट करेगी। ये वो लोग हैं जो किसी की भी खुशहाली देख के और उसको अपने हिसाब में रखने के लिए उनका बच्चा गायब करवा देते हैं, बच्चे को किसी और जगह फेंकवा देते हैं या मरवा देते हैं और उसकी टेंशन में ये लोग रखते हैं। यानी कि इंसानियत जो उनसी है ना वो कांपती है इन लोगों के सामने। ये इनके लिए बहुत आम सा मसला है। इनके लिए कोई भी ऐसा घिनौना काम करवाना जिससे शैतान इबलीस के अलावा कोई भी जो रूह है वो कांप उठती हो, तो ये उसके अंदर जो है ना एक्सपर्ट माने जाते हैं। तो वो फिर इनका मैच पड़ता है और ये जो है ना आपस में एक दूसरे के साथ चलते हैं क्योंकि इनका लेवल जो है ना बहुत ऊपर आता है। क्वालिटी इसमें कोई शक नहीं कि इनके पास इबलीसियत की बहुत ज़बरदस्त है, लेकिन इनका लेवल जो है ना बहुत हाई, मतलब हाई उस पर जाता है। तो इसमें फिर वो सारे काम करते हैं जो शैतान इबलीस के जो स्टेप्स होते हैं जिसको हम आम ज़ुबान में, हालांकि ऐसा है नहीं, इल्यूमिनातीस कुछ और है, लेकिन वो जो इल्यूमिनातीस की जो एक शक्ल है वो भी इल्यूमिनातीस ही कहलाते हैं। यानी कि इबलीस से डायरेक्ट राब्ता रखने वाले, उनके ऊपर ये कहा जाता है ये करे, ये इस तरह का काम करे जो नाउज़ुबिल्लाह किसी भी मज़हब, मैं फ़िरकी की बात नहीं कर रहा, किसी भी मज़हब जो आसमानी मज़हब है उनमें इन चीज़ों को इंतहाई घिनौना समझा जाता है। वो ये उसको फ़ख्र से करें और फिर ये ऊपर आगे लेके जाते हैं मामले को। अब ये देखें ना, चीज़ें आ गई। अब हो क्या रहा है, अब हो क्या रहा है यहाँ पे, ये सारी चीज़ें मैच हो गई। तो वो जो इंसान है ये भी बताते हैं कि हमें अपनी प्रोटेक्शन के लिए सारे मामलात रखने होंगे। ये मैच आ जाता है उसमें, यानी कि इमरान खान को असल भेजने वाले और इन लोगों का जब कॉम्बिनेशन बनता है तो ये बताते हैं कि हम यूज हो जाएंगे। जब ये कहते हैं कि हम यूज हो जाएंगे तो खान साहब की भी अकल काम करती है, क्योंकि उनको तो जो कान में बता दी जाती है वो वैसे ही राग जो है ना अलाप देते हैं, ये उनकी आदत है। और जो कान में डालने वाले होते हैं ना उनको असल बंदे ऑपरेट कर रहे होते हैं, वो कहते हैं तुमने ये करना है, ये करना है, वो इतना ही काम करते हैं। लेकिन उनको असल जो होते हैं ना, जो जिनके पास मैसेजेस आते हैं कि आपने ये काम करना, वो लोग होते हैं, वो भी स्टेज पर नहीं होते। अब होता यह है कि वो बताते हैं कि हम इस्तेमाल होने के बाद जो है ना फारग होंगे तो हमने अपने एविडेंसेस रखने हैं। तो फिर आप ये देखें कि खान साहब कहते हैं कि मेरे पास सबकी ऑडियोज वीडियोज हैं, मैंने रिकॉर्डिंग करके रख दी है, मैं ये मेरे साथ जब ज्यादती होगी तो वो सब कुछ सामने आ जाएगा। तो आप ये देखें कि जब वो वजारत उज़्मा के मुनसब पे थे तो वो सबकी रिकॉर्डिंगें कर रहे थे, ठीक है।
اور اس کی وجہ کیا تھی، اور اسی کی وجہ سے آپ کو نظر بھی آتا ہے کہ یعنی کہ سب کچھ ہونے کے باوجود خان صاحب سیکیور نظر آتے ہیں. ہے نا مزیداری کی بات. آپ جال دیکھیں کیا بات ہے، ماننی چاہیے. اچھا برا وہ آپ گردانے اپنی جگہ پہ، لیکن آپ کسی کی جو ایفرٹ اور اس کی جو آپ کہہ لیں کہ سکل ہے نا، اس کو آپ سمجھیں. تو بھلے آپ یہ دیکھیں وہ 6000 سال سے جنگ لڑ رہے ہیں، اور وہ اسی طریقے سے یعنی کہ 10 جگہ پہ دانا ڈالتے ہیں. ایک جگہ پہ دانا جو ہے نا وہ درخت بنتا ہے، وہاں سے فروٹ اتنا ملتا ہے، تو وہ جو 10 جگہ کی جو انویسٹمنٹ ہوتی ہے نا، اس کو 10 گنا زیادہ ایک فروٹ نکالتا ہے، یعنی کہ ایک دانے سے فروٹ آتا ہے. تو ان کی تو جو ہے نا وہ ساری صورتحال چل رہی ہے. بڑی انٹرسٹنگ سٹوری. ابھی آپ دیکھیں کہ ایک دانہ جس کی وجہ سے یہ پاکستان کو مین جو ہے نا، دنیا میں جتنی بڑی بڑی آپ دیکھیں لیبیا ہو گیا، سوڈان ہو گیا، آپ مڈل ایسٹ کے کنٹریز دیکھ لیں، اندر سے کھوک لے کر کے رکھ دی ہے. وجہ کیا تھا کہ تلواروں کو زنگ لگی ہوئی تھی. یعنی کہ موجودہ وقت کی تلوار کیا ہے، وہ نیوکلیئر ہے، اس کو زنگ لگا ہوا تھا. ان کی تیاری اس طرح سے نہیں تھی. پاکستان دنیا کے اندر ایک ایسا ملک آ گیا کہ جو ضرورت میں ایسا رہا دنیا کی کہ ان کو آنکھیں بند رکھنی پڑی اور ہر بات ماننی پڑی. پاکستان اس کو صلاحیت کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا. اب اس صلاحیت کو واپس لینا ہے، تو وہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آنکھیں بند ہو یا معاملہ ہو کوئی ادھر دیکھ رہا ہو یا 20 لاکھ یا 30 لاکھ فوجی اتر جائیں اور اٹھا کے وہ لے جائیں. نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا. وہ خود سرنڈر کرنا ہوگا. یوکرائن کی طرح خود سے ٹیکنالوجی واپس کرنی ہوگی. جیسے یوکرائن جب آزاد ہوا ہے اس کے پاس تھے، اور اس کا نیوکس وغیرہ سارا نظام ان کے ہاتھ میں تھا، لیکن بعد میں کہا گیا کہ آپ کے ڈیفنس کی جو ہے نا ذمہ داری اتنی ان کی ہے. انہوں نے واپس کر دی کیونکہ وہ تو رشینز تھے. انہوں نے رشیا کو واپس کر دی. سب کو بھی پتا تھا کہ رشیا یعنی کہ یورپ کروا رہا تھا اور رشیا کو دلوا رہا تھا، اور آج یورپ رو رہا ہے. تو یہ آپ اس سائنس کو سمجھیں کہ یہ ہوتی کیا. آج یوکرائن کی وجہ سے صرف یورپ کو نقصان نہیں ہوا، کچھ فائدے بھی ہوئے ہیں جس کی طرف توجہ کسی کی نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ ایک دور رست جنگ ہوتی ہے. یعنی کہ آپ پرائزز کو چیک کریں، ٹیکنالوجی کو چیک کریں، اور بہت ساری چیزوں کو چیک کریں. اب مسئلہ یہ ہے کہ جو اس وقت میں چل رہی ہے نا جنگ، اس کے اندر دیکھیں کہ جو ایک جو معاملہ چل رہا تھا نا، آپ کہہ لیں کہ جو ایک پہلے کوشش ہوئی کہ ایسا فساد پڑے کہ یہ خود سے سرنڈر کر دیں نیوکلیئر کو، وہ ناکام ہوئی. پھر دوسری دفعہ ناکام ہوئی. اب یہ تیسری دفعہ کوشش ہو رہی ہے. لیکن یہاں پر بھی کچھ ایسی انٹرفیرنس ہو رہی ہے کہ جو نظر نہیں آ رہی ہے عام آدمی کو. تو میرا جتنی یہ بات کی ہے نا، یہ سب گچل مچل جس کو سمجھ میں آنی ہے اس کو آئے گی، جس کو نہیں سمجھ میں آنی اس کے لیے تھوڑا سا مشکل ہے. لیکن ایک وقت آئے گا کہ یہ باتیں ساری سمجھ میں آئیں گی کہ یہ پتا تھا. یہ بہت سارے لوگوں کو پتا تھا، صرف مجھے نہیں پتا تھا، بہت سارے لوگوں کو پتا تھا. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.